इंसान कितना भी बड़ा हो जाए मगर अपनी पसंद के लोगों के लिए जज्बात बच्चों वाले रखता है। तलकात अक्सर कसूर से नहीं, ज़हन के फतूर से ख़राब होते हैं। इस दौर में अगर कोई मुखलिस बंदा मिल जाए तो कोशिश करके अपनी चालाकियाँ इस पर ना आजमाएं। यकीन मानिए बेवकूफ़ कोई भी नहीं होता। कभी कभार हम गलत नहीं होते, बस हमारे पास वो अल्फाज नहीं होते जिनसे खुद को दुरुस्त साबित कर सके। इंसान ने महसूस करना इसलिए छोड़ दिया है क्योंकि इसे इन चीज़ों से मोहब्बत हो गई है जिनमें एहसास नहीं है। अगर इंसान को मालूम हो जाए कि उसने कब, कहाँ और कैसे किस किस को अपनी ज़ुबान से कितनी तकलीफ़ दी है तो वो हमेशा के लिए खामोश हो जाए। ज़मीन वालों पर कभी आसमान वाले ने जुल्म नहीं किया, ज़मीन वालों पर हमेशा ज़मीन वालों ने ही जुल्म किया है। जब ख्वाहिशें मुर्दा होने लगे तो पहले इंसान चुप होता है, अपने अंदर ख्वाबों की कब्रें बनाते बनाते इंसानों से कट जाता है। पहली कब्र, दूसरी कब्र, तीसरा दिल नहीं रहते, कब्रिस्तान हो जाते हैं। और कब्रिस्तानों में क्या होता है? गहरा सन्नाटा। धोखा हमें एक इंसान देता है और नफ़रत हमें सबसे हो जाती है। हम गुनाह करके इंसानों के आगे शर्मिंदा होते हैं मगर अपने इस रब के आगे शर्मिंदा नहीं होते। हर तारीख रात के बाद सुबह ने नमूदार होना ही है, इसलिए पुरुमीद रहो। अल्लाह पाक को पुरुमीद लोग बहुत पसंद हैं। सबसे अच्छा आदमी वो है जो दूसरों में खूबियाँ देखे और अपनी खूबियाँ नज़रअंदाज करे। कुछ लोगों को आप इस वक्त तक अच्छे लगते हैं जब तक आप इनके मतलब के होते हैं। जैसे ही इनका मतलब पूरा हो जाता है, इनका असल रंग सामने आ जाता है। ज़्यादा खुशहाली और ज़्यादा बदहाली दोनों बुराई की तरफ ले जाते हैं। परेशान होने से कल की मुश्किलें आसान नहीं हो जाती, बल्कि आज का सुकून भी छीन जाता है। अगर एक गैर अखलाकी काम पर खामोश रहे तो सारी ज़िंदगी गैर अखलाकी काम बर्दाश्त करने पड़ेंगे। दरख्त वहीं गिरता है जहाँ वो झुका हो, तुम भी वहाँ गिरोगे जहाँ तुम्हारा झुकाव हो। बुरी आदतें बुराई की तरफ झुकाती हैं, अच्छी आदतें अच्छाई की तरफ। असल ताकत बर्दाश्त करने में है, इंतकाम लेने में नहीं। झूठ के साथ बंधे रहने से बेहतर है कि इंसान सच का सामना करे, चाहे वो सच कितना ही कड़वा क्यों ना हो। अपनी गलती का एतराफ़ कर लेना एक बेहतरीन खुसूसियात है, इसलिए नफ्स में आज़दी परवान चढ़ती है और तकब्बर कमज़ोर होता है। हर शख्स को राज़ी रखना मुनाफिक आदमी का काम है। बाज़मीर और बाअसूर लोगों से अक्सर लोग नाराज़ और नाखुश रहते हैं। जब पीछे मुड़कर देखना अच्छा ना लगे तो समझ जाएं आप सही रास्ते पर हैं। झूठा आदमी सच बोलने लगे तो समझ लीजिए कि सच्चाई खतरे में है। सच तो वही होता है जो सच्चे इंसान की ज़ुबान से अदा होता है। झूठे इंसान का सच मुनाफ़िक़त के सिवा कुछ नहीं होता। बुरे दिलों की सबसे अच्छी बात यह है कि हमारे अपनों का निकाब उतर जाता है और हम इनका असल चेहरा देख पाते हैं। ज़माने का शिकवा ना करो बल्कि खुद को बदलो, क्योंकि पाँव को गंदगी से बचाने का तरीका जूते पहनना है, ना कि सारे शहर में कालीन बिछाना। जिसकी अना इसके कद से ऊंची हो वो शख्स रिश्ते निभा ही नहीं सकता। रवैये का आदिल वो शख्स है जो अपने लिए जो रवैया पसंद नहीं करता दूसरों के लिए भी ना करे, और जिस तरह का सलूक अपने लिए चाहता है इसी तरह वो दूसरों के लिए भी पसंद करे। बुरे अमाल दिमक की तरह है, इनके ज़रिए बाहर से तो कुछ नहीं बदलता मगर अंदर से सब मट्टी हो जाता है। ज़िंदगी में अगर दुख मिले तो घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि हर दुख इंसान को सबक सिखाने के लिए आता है और हर सबक इंसान की ज़िंदगी को बदल देता है। दूसरों को खुश रखना और दिल में जगह बनाने के लिए
اپنی بہت سی عادتوں اور رویوں کی قربانی دینی پڑتی ہے۔ سب سے بڑا مذہب انسانیت نہیں، سب سے بڑا مذہب صرف اسلام ہے، جو انسانیت کا درس دیتا ہے۔ خود کو اتنا مضبوط کر لیجئے کہ بدلتا ہوا موسم اور بدلتے ہوئے لوگ آپ پہ اپنا اثر نہ چھوڑ سکیں۔ جس کام میں جتنی جلدی کرو گے اتنی ہی دیر ہوگی۔ اچھے نتائج کے لیے صبر تحمل سے کام لینا ضروری ہے۔ زندگی یوں ہی نہیں گزرتی، رویوں میں لچک اور دلوں میں گنجائش رکھنی پڑتی ہے۔ اللہ کو دعا بہت پسند ہے۔ دعا عاجزی کے ساتھ اور مسلسل مانگنی چاہیے۔ انسان تب سمجھدار نہیں ہوتا جب وہ بڑی بڑی باتیں کرنے لگے، بلکہ وہ سمجھدار تب ہوتا ہے جب وہ چھوٹی چھوٹی باتیں سمجھنے لگتا ہے۔ سنو، اللہ پر یقین رکھنے والے مایوس نہیں ہوا کرتے، بس اپنے معاملہ اللہ کے سپرد کر کے بے فکر ہو جایا کرتے ہیں، پھر اللہ بھی ان کے ساتھ خیر کے معاملہ کر کے انہیں ہمیشہ کے لیے خوش کر دیتا ہے۔ اگر کبھی ایسا لگے کہ تم تھک چکے ہو اور دعا مانگنا بھی مشکل لگے تو اللہ کے سامنے صرف ہاتھ پھیلا لیا کرو۔ تمہارے پھیلے ہاتھ اس بات کا ثبوت ہے کہ تم رب کائنات کے محتاج ہو، اور میرا رب تو خاموشیاں بھی سن لیتا ہے۔ مرنے والے انسان کو نہیں معلوم آپ نے اس کے لیے کتنے آنسو پائے، لیکن زندہ انسان کو مرتے دم تک یاد رہے گا کہ آپ کی وجہ سے اس نے کتنے آنسو پائے۔ جو رشتے آپ کے پاس ہیں ان کی قدر کیجیے، انہیں احساس دلائیں کہ وہ آپ کے لیے کتنے اہم ہیں اور آپ کو ان کی کتنی ضرورت ہے، ان سے کتنی محبت ہے۔ انسان سوچتا تو بہت کچھ ہے اور کرنا بھی بہت کچھ چاہتا ہے، مگر آہستہ آہستہ اس کی زندگی کا معنی بدل جاتے ہیں اور انسان وہ کرنے لگتا ہے جو اس نے نہ کبھی سوچا ہوتا ہے اور نہ کبھی چاہا ہوتا ہے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں، جب رات کو تم سو جاؤ پھر تمہاری آنکھ کھلے، تم دوبارہ سو گئے تو تم نے مجھ سے بے وفائی کی، لیکن اگر تمہاری آنکھ کھلی اور تم نے وضو کیا، تہجد کی نماز پڑھی، مجھ سے مانگا اور میں نے تمہیں عطا نہ کیا تو میں نے بے وفائی کی، اور میں تمہارا رب بے وفا نہیں۔ سجدوں میں سرگوشیاں کرنا سیکھ جاؤ۔ یہ تو لکھ دیا گیا نا کہ خوشی کے ساتھ غم جوڑ دیا گیا۔ بات اتنی سی ہے، اگر آسمان والے کے ساتھ تعلق اچھا ہوگا تو آنسو بہا کر سکون مل جائے گا، اور اگر آسمان والے سے ہی تعلق خراب ہو تو دل بھی بوجھل، آنسو بھی بوجھل اور زمین بھی بوجھل۔ جس رحمان کے ہاتھ میں آپ کا دل ہے اس کے بن جائیں، باقیوں کے دل بدلنا اس کے لیے مشکل نہیں۔ دعائیں محبت ہوتی ہیں، موتی ہوتی ہیں، آپ چاہے برے ہوں یا اچھے، مگر اپنے اخلاق ہمیشہ بہترین رکھیے۔ اپنا اخلاق ایسا رکھیے کہ کوئی آپ کا ذکر کرے تو ہمیشہ دعا دے۔ اگر التجائے رد ہونی ہوتی تو اللہ یہ کبھی نہ فرماتا کہ مجھ سے مانگو میں دوں گا۔ خوشی کا وقت بھی گزر جاتا ہے، دکھ کی گھڑی بھی، لیکن آپ کا استعمال کیا گیا ہو، آپ کو دھوکہ دیا گیا ہو، اس تکلیف سے نکلنے میں زمانہ لگتا ہے۔ لوگوں کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ایک بار جب آپ اپنے بدترین وقت سے تنہا گزر جاتے ہیں تو آپ کو اس بات کی پرواہ نہیں ہوتی کہ آپ کی زندگی میں کون رہتا ہے۔ خوش اخلاقی پر کچھ خرچہ نہیں آتا، لیکن یہ آپ کا وقار بڑھا دیتی ہے۔ جو شخص اپنی ماں اور بیوی کی عزت کرتا ہے وہ دوسروں کی عزت کرنا بھی جانتا ہے۔ اچھے کے ساتھ اچھے رہو، لیکن برے کے ساتھ برے مت بنو، کیونکہ تم پانی سے خون صاف کر سکتے ہو لیکن خون سے خون صاف نہیں کر سکتے۔ خوبصورت زندگی خود بخود نہیں بن جاتی، اس کی تعمیر روزانہ کی دعا پر ہوتی ہے۔ دعا کیجیے، دعا دیجیے، دعا لیجیے۔ کسی کے پاس رہنا ہو تو تھوڑا دور رہنا چاہیے۔ ہمیشہ اس انسان کے قریب رہو جو تمہیں خوش رکھے، لیکن اس انسان کے اور بھی قریب رہو جو تمہارے بغیر خوش نہ رہ پائے۔